जी संगियो दोस्तों तिपेलियो, मेरा नाम सजाद कियानी है। लंदन बेस्ड इमिग्रेशन सोलिसिटर हूँ फॉर ऑलमोस्ट 20 ईयर्स। आज मैं आपसे एक ऐसी कहानी शेयर करने लगा हूँ जो यूएसए से शुरू होती है मगर आहिस्ता आहिस्ता इसके साए यूके तक आ जाते हैं। और सच पूछे तो बहुत से लोगों के अगले फैसले इसी एक खबर के गिर्द घूमते नजर आ रहे हैं। चलिए बात करते हैं या एक तस्वर बनाकर शुरू करते हैं। जरा तस्वर कीजिए कि आपने बरसों मेहनत की, घर वालों को उम्मीद दिलाई, फाइलें बनाई, डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे किए और दिल में यह सोच महफूज रखी कि अगर यूके में प्लान बदल भी जाए तो यूएस एक ऑप्शन होगा। फिर अचानक आप सुबह उठते हैं और खबर सामने होती है कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट 75 कंट्रीज के लिए इमिग्रेंट वीजा प्रोसेसिंग गैर मुआयना मुद्दत के लिए रोक रहा है। ऐलान 14 जैन को रिपोर्ट हुआ है और पॉलिसी 21 जैन यानी कल 2026 से नाफिज हो जाएगी। अब कुदरती बात यह है कि आपके जहन में फौरन सवाल आएगा कि यानी साहब ये इमिग्रेंट वीजा होता क्या है। तो सुनिए, बहुत सादा लफ्जों में इमिग्रेंट वीजा वो रास्ता है जो लॉन्ग टर्म या परमानेंट सेटलमेंट के लिए होता है। यानी आपका मकसद सिर्फ वीजा नहीं बल्कि वहां रिहाइश, फैमिली सेटलमेंट या लॉन्ग टर्म स्टेटस या स्टे होता है। और फिर इसके मुकाबले में एक और टर्म है नॉन इमिग्रेंट। अब ये नॉन इमिग्रेंट वीजा क्या है? नॉन इमिग्रेंट का मतलब होता है आरजी वीजा, जैसे टूरिस्ट, बिजनेस या शॉर्ट स्टे। खबर के मुताबिक ये आरजी वीजा इस सस्पेंशन में शामिल नहीं बताए गए। अब यूके की अर्न सेटलमेंट और अमेरिकन पॉलिसी में बहुत क्लोज तल्लक भी है, जिसका मैं अभी थोड़ी देर में आपसे जिक्र जरूर करूंगा। लेकिन और यहां एक तवक्कुफ जरूरी है, क्योंकि असल खेल सिर्फ ऑन पेपर नहीं होता। कागज पर रूट्स अलग हो सकते हैं, मगर जब स्क्रीनिंग और स्क्रूटनी यानी जांच पड़ताल सख्त हो जाती है तो फिर बहुत दफा हर दरखास्त ज्यादा सवालों के नीचे आ जाती है। इसलिए मैं कहता हूं दोस्तों कि कभी कभी नॉन इमिग्रेंट का लेबल आर्जी होता है मगर स्क्रीनिंग का असर मुस्तकिल हो जाता है। अब आते हैं इस लफ्ज पर जिसने सबको चौंका दिया है, खासतौर पर यूएसए में, पब्लिक चार्ज। इसे भी आसान कर देता हूं। पब्लिक चार्ज बुनियादी तौर पर एक ऐसा टेस्ट है जिसमें हुकूमत यह देखती है कि आया कोई शख्स वेलफेयर या पब्लिक बेनिफिट्स पर इन्हिसार तो नहीं करेगा या कर रहा है। यानी हुकूमत का बयानिया यह है कि वो ऐसे अफराद को रोकना चाहते हैं जो पब्लिक बेनिफिट्स पर रिलाई करें या सिस्टम को एक्सप्लॉइट करें या पब्लिक असिस्टेंस की तरफ देखें। यहां एक छोटा सा मजाक सुन लीजिए, लेकिन बात बहुत संजीदा है। बास लोग पब्लिक चार्ज सुनकर समझने लगते हैं कि फोन का चार्जर। मैं कहता हूं भाई, यहां चार्जर नहीं, यहां चेकर चल रहा है। और जब चेकर सख्त हो तो फिर फाइल में हर लाइन अहम हो जाती है। आपको यूके की अर्न सेटलमेंट पॉलिसी का लाजमी तौर पर शायबा कुछ आना शुरू हो चुका होगा। आगे चलते हैं। और फिर एक और लफ्ज है इंडेफिनिट, यूके में जिसे इंडेफिनिट लीव टू रिमेन कहा जाता है। इमिग्रेशन में बाज़ औक़ात इंडेफिनिट का मतलब यह नहीं होता कि कब तक, बल्कि यह होता है कि जब तक। यानी टाइम लाइन वाज़ेह नहीं। और इसी गैर यकीनी में फैमिलीज सबसे ज्यादा आप कह लें इफेक्ट होती हैं। यही वजह है जो लोग कहते हैं बस एक फॉर्म है, हो जाएगा। मैं इनसे अक्सर कहता हूं कि भाई, फॉर्म तो चाय बनाते वक्त भी बनता है, मगर चाय तभी बनती है जब दूध मौजूद हो, टी बैग्स हों और चूल्हा ऑन हो। इमिग्रेशन में चूल्हा पॉलिसी है। जब पॉलिसी ठंडी हो जाए तो कप हाथ में रह जाता है, चाय नहीं बनती। अच्छा, अब जरा कहानी का दूसरा रुख सुनिए। सिर्फ वीजा रूट्स नहीं, इन्फोर्समेंट भी है।
انفورسمنٹ کا مطلب ہوتا ہے قوانین کو گراؤنڈ پر نافذ کرنا. امیگریشن ریٹس، امیگریشن اریسٹ، ریموول، ڈیٹینشن اور بڑے پیمانے پر کاروائیاں. گارجین کی 19 جنوری 2026 کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ یو ایس کے اندر ڈی ایچ ایس یعنی ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ سیکیورٹی کے تحت آئی سی ای یعنی امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ اور بارڈر پیٹرول وغیرہ زیادہ نمایاں ہو رہے ہیں، اور ڈفرینٹ فیڈرل ایجنسیز مختلف آپریشنز پہ شامل دکھائی دیتی ہیں. اور اسی رپورٹ میں ایک بڑا ڈیٹا پوائنٹ بھی آیا ہے، جیسے آئی سی ای کے بجٹ کا ذکر 2025 ٹو 2026 کے لیے تقریباً 3 گنا ہو کر $28.7 تک ہو چکا ہے. سٹافنگ تقریباً 10,000 سے بڑھ کر 22,000 کے قریب پہنچ چکی ہے، اور ڈی ایچ ایس کے لیے $175 ارب کی فنڈنگ کے حوالہ جات بھی دیے جا چکے ہیں. اور اب یہ بات میں آپ کو ایک لائن میں سمجھا دوں کہ یہ صرف تقریر نہیں، یہ ریسورس ڈپلائمنٹ ہے. یعنی حکومت واقعی سختی کرتی ہے تو لوگ، پیسے اور سسٹم سب پر لگا دیتی ہے، اور پھر اس کے اثرات گراؤنڈ پر نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہاں سے آپ کا اگلا سوال بالکل فطری ہے کہ صاحب آپ سب کا ان سب چیزوں کا یو کے سے کیا تعلق ہے؟ چلیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی کہانی سناتا ہوں، بلکہ حقیقی زندگی جیسی، بس نام بدل سمجھے. کل ہی ایک فیملی نے مجھے کہا کہ ہم نے پلان بنایا تھا کہ یو کے میں سیٹلمنٹ مل جائے تو اچھا ہے، اور اگر یہاں روٹ لمبا ہو، یعنی کہ ارنڈ سیٹلمنٹ جو اپریل 2026 میں ہمیں دیکھنا ہے، تو یو ایس دیکھ لیں گے. میں نے صرف ان سے اتنا کہا کہ دوستو، اب دنیا میں ٹرینڈ یہ نہیں چل رہا کہ روٹس آسان ہوں، ٹرینڈ یہ چل رہا ہے کہ روٹس کنڈیشنل ہوں، یعنی شرطوں والے. جو شرطیں پوری کرے اس کے لیے راستہ قابل عمل، اور جو شرطیں پوری نہ کرے اس کے لیے راستہ لمبا، پیچیدہ اور کبھی کبھی غیر یقینی بھی ہو جاتا ہے. اور یہی بات یو کے میں پہلے ہی سے شروع ہو چکی ہے. ارنڈ سیٹلمنٹ، خاص طور پر ہوم آفس کی جو نومبر 2025 کی ارنڈ سیٹلمنٹ ڈائریکشن ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ ارنڈ سیٹلمنٹ یعنی کہ سیٹلمنٹ اب صرف ٹائم سروڈ نہیں، یعنی صرف سال پورے کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ کمائی ہوئی اہلیت ہے، جہاں کیریکٹر، انٹیگریشن اور کنٹریبیوشن کو زیادہ سے زیادہ وزن دیا جا رہا ہے. ہوم آفس کی کنسلٹیشن 20 نومبر 2025 جس کا میں نے ذکر کیا آلریڈی پبلش ہو چکی ہے. 28 نومبر 2025 کو اپڈیٹ بھی کی جا چکی ہے، اور کنسلٹیشن کلوز ہونے والی ہے 12 فیب کو 2026 کو رات 11 بجے. اور اسی سمت میں یہ بات واضح طور پہ سامنے آتی ہے کہ بہت سے کیسز میں بیس لائن یعنی بنیادی سیٹلمنٹ ٹائم 5 کے بجائے 10 سال کیا جا سکتا ہے. اب میں یہاں ایک بہت اہم چیز، یہ ٹرم جسے کہتے ہیں، واضح کر دوں. بیس لائن، بیس لائن کا مطلب ہے کم سے کم بنیادی مدت، یعنی آغاز کہاں سے ہوگا. پھر اس کے بعد پالیسی یہ دیکھتی ہے کہ آپ کی کنڈیشنز اور کمپلائنس کی بنیاد پر وقت کم ہوگا یا پھر بڑھ سکتا ہے. 10 سال، 15، 20، 5، 3. اب میں آپ سے ایک سیدھی بات کرتا ہوں، اور یہ پوائنٹ واقعہ ہی آپ کہہ لیں کہ سونے جیسا ہے، گولڈ جیسا ہے. جب پالیسی کنٹریبیوشن اور سیلف سفیشنسی کی زبان بولنے لگے تو سب سے پہلے پبلک فنڈز والا باب سخت ہوتا ہے. اور کنسلٹیشن میں اسی پر پینلٹی کی تجویز ہے. اگر پبلک فنڈز 12 ماہ سے کم لیے گئے تو مزید 5 سال، 10 یعنی 15، اور اگر 12 ماہ سے زیادہ لیے گئے تو مزید 10 سال یعنی کہ 20 for indefinite leave to remain. اور مزید یہ کہ NRFP
वेवर के बाद भी पब्लिक फंड्स लेने की सूरत में पेनल्टी लगने के अमकान पर बातचीत हो रही है और मौजूद है। अब ये एनआरपीएफ क्या है? एनआरपीएफ यानी नो रिकोर्स टू पब्लिक फंड्स। सादा मैंने ये कि आप कुछ मखसूस सरकारी बेनिफिट्स क्लेम नहीं कर सकते जब किसी के वीजे पर यह शर्त हो, तो एक गलत क्लेम बाद में बड़े मसले में बदल सकता है। अब एक छोटी सी मिसाल सुने, क्योंकि मिसाल के बगैर बात दिल में नहीं बैठती। फर्ज करें कि एक बंदा स्किल्ड वर्कर वीजे पर है, घर में बच्चे हैं, कोई जॉब भी इतनी अच्छी नहीं जा रही, किसी ने मशवरा दे दिया कि ये तो चलता है, कर लो, और वो गलती से ऐसा बेनिफिट्स क्लेम कर लेता है जो पब्लिक फंड के जुमरे में आता है, जबकि इसके वीजे पर नो रिकोर्स टू पब्लिक फंड्स है। आज शायद वो सोचे चलो बाद में देख लेंगे, लेकिन कल जब सेटलमेंट के वक्त कंप्लायंस टफ हो तो ये एक कदम सालों के प्लान को हिलाकर रख सकता है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं, इमिग्रेशन में प्रीएम्प्ट करें, रिएक्ट न करें, यानी पहले से दुरुस्त कर ले, बाद में आग बुझाने न भागे। इसी कंसल्टेशन में यह भी डिस्कस होता है या हो रहा है कि अगर एंट्री गैर कानूनी हो या कंप्लायंस इश्यू हो तो सेटलमेंट टाइम बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। बास हालात में ज्यादा से ज्यादा 20 साल और बाज में ज्यादा से ज्यादा 30 साल जैसे तवील रास्तों पर भी गुफ्तगू मौजूद है। ये सुनकर कुछ लोग फौरन कहते हैं ये तो बहुत दूर की बात है, ये जदों आई देखा जाएगा। मैं कहता हूं इमिग्रेशन में दूर की बात वो होती है जो आप आज न समझें, कल वही आपके सामने फाइल में लगी होती है और फिर आप कहते हैं काश मैं पहले समझ लेता। और जी हां, एक दिलचस्प जाविया यह भी है कि होम ऑफिस कंसल्टेशन में टाइम रिडक्शन के ऑप्शंस भी डिस्कस हुए हैं। मसलन अगर आपकी इनकम 1,25,140 पाउंड या 50,270 पाउंड जैसे बेंच मार्क्स के साथ है, तो वक्त कम करने की तजवीज़ बतौर कंसल्टेशन पॉइंट्स सामने आती है। यानी पॉलिसी का मैसेज बहुत सीधा है, जो कंट्रीब्यूट करेगा इसे फायदा होगा और जिसे रिस्क समझा जाएगा इसके लिए रास्ता लंबा कर दिया जाएगा। अब मैं आपको एक और फैक्ट देता हूं ताकि तस्वीर मुकम्मल तौर पर वाज़ेह हो। होम ऑफिस के जो मटेरियल है इसमें यह हवाला भी मौजूद है कि 2021 से 2024 के दौरान नेट माइग्रेशन में 2.6 मिलियन इंक्रीज बताया गया है। 2022 से 2024 में पब्लिक एंड हेल्थ केयर वीजा के तहत 6,16,000 लोग यूके आए हैं। यानी सियासी दबाव, पॉलिसी दबाव और मीडिया का दबाव तीनों एक साथ चल रहे हैं, और जब ये तीनों एक लाइन में आ जाएं तो फिर ये पॉलिसी मजीद टफ होती दिखाई दे रही है। अब मैं इसे एक जुमले में बांध देता हूं ताकि आपके जहन में नक्श हो जाए। यूएसए पब्लिक चार्ज वाली सोच के साथ लीगल रूट्स को टाइट कर रहा है और इन्फोर्समेंट रिसोर्सेज बढ़ा रहा है। यूके अर्न सेटलमेंट के जरिए सेटलमेंट को कंडीशनल बना रहा है और पब्लिक फंड्स और कंप्लायंस को मजीद को मरकजी हैसियत दे रहा है। तो जो शख्स आज अपने केस को एविडेंस और कंप्लायंस से मजबूत करेगा वही कल ज्यादा महफूज रहेगा। तो गालिब ने क्या खूबसूरत बात कही थी कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां फिर भी लेकिन कम निकले।
اور امیگریشن میں تو خواہشیں ہزاروں ہوتی ہیں، مگر کامیاب وہی ہوتا ہے جس کا پلان ایک ہوتا ہے اور ڈاکومنٹس مکمل ہوتے ہیں۔ فیض نے کہا تھا کہ بول کے لب آزاد ہیں تیرے، لیکن میں اضافہ کر دوں، بولیں ضرور مگر فیکٹس اور ایویڈنس کے ساتھ۔ اور شاید خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے۔ امیگریشن میں اس کا مطلب ہے اپنی کمپلائنس اور اپنی فائل کو بلند رکھیں، کیونکہ کیس خود بخود نہیں بنتا، بنایا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو چند بالکل عملی باتیں بتانا چاہتا ہوں اور بات کو سمیٹنا بھی چاہتا ہوں تاکہ آپ کے لیے اگلا قدم واضح ہو جائے۔ اگر آپ یو کے میں ہیں اور انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین یا سیٹلمنٹ پلان کر رہے ہیں تو اپنی فائل کو کیس ریڈی بنائیں۔ پے سلپس، P60s، بینک سٹیٹمنٹس، ٹیننسی یا مورگیج سٹیٹمنٹس، ایبسنسز ریکارڈ، ٹیکس ڈاکومنٹیشن، امپلائمنٹ لیٹرز، یہ سب ترتیب کے ساتھ آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ اگر آپ کے ویزے پر نو ریکورس ٹو پبلک فنڈز ہے تو اندازے سے کوئی چیز کلیم نہ کریں، پہلے چیک کریں، کیونکہ کنسلٹیشن میں پبلک فنڈز پر مزید 5 اور پھر مزید 10 سال کی سمت واضح ڈسکس کی گئی ہے۔ اگر آپ امپلائر یا اسپانسر ہیں تو اسپانسر کمپلائنس کو فول پروف کریں، رائٹ ٹو ورک، رول جینونیس، پے رول الائنمنٹ اور ریکارڈ کیپنگ پر توجہ دیں۔ اور اگر آپ یو ایس امیگریشن پلان کر رہے ہیں تو سب سے پہلے یہ واضح کریں کہ آپ امیگرنٹ ویزا روٹ میں ہیں یا نان امیگرنٹ میں، کیونکہ رپورٹڈ سسپینشن امیگرنٹ ویزا پروسیسنگ کے بارے میں آلریڈی ہو چکی ہے۔ ویلفیئر، پبلک بینیفٹ جو ہیں، جو لوگوں نے جو کلیم جو نیشنلٹی کرتی رہی ہیں وہ رسک میں ہیں۔ اپنے فائنینشیل ایویڈنس کو اپ گریڈ کریں اور کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے یعنی بچوں کی سکولنگ، ٹریولنگ اور ایڈوائس کے بغیر، قانونی ایڈوائس کے بغیر نہ کریں۔ اور آخر میں ایک چھوٹا سا جملہ کہنا چاہوں گا مگر مطلب بہت گہرا ہے۔ امیگریشن میں لیٹ ہونا صرف دیر نہیں، امیگریشن میں لیٹ ہونا صرف دیر نہیں ہے، کبھی کبھی ڈائریکشن بدل جانا ہوتا ہے، اس لیے جلدی نہیں، سمجھداری سے کام لیجیے۔ اب آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو کسی بھی حوالے سے لگی ہو کہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہے تو سبسکرائب بھی کیجیے اور شیئر بھی کیجیے۔ میں آپ کے ریویوز اور سوالات بھی پڑھنا پسند کرتا ہوں۔ اگر آپ یو کے میں ہیں تو یو کے ویزا لکھ دیجیے، تو یو ایس میں ہے تو یو ایس ویزا لکھ دیجیے، یا یو ایس کیس لکھ دیجیے۔ ٹیک کیئر اینڈ سی یو سون۔